वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी हाँ, मरबूत ज़ताए से इस वक्त हमें ये पता चल रहा है कि IMF ने जो कई इंडस्ट्रीज को एग्जेम्पशंस दी हुई थी सेल्स टैक्स से, उसको हटाने की बात की जा रही है और अब ये इंदिया दिया जा रहा है कि आने वाले दिनों में 17% सेल्स टैक्स फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पे भी लागू होगा, जिसकी वजह से वो तमाम खाम माल, केमिकल्स और चीज़ें जो वो अद्वियात को बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं उस पर 17% तक सेल्स टैक्स लग सकता है। और यकीनन क्योंकि ये पास ऑन होगा मरीजों की तरफ भी और जो इलाज मुआवजे की तरफ लोग जाते हैं, तो क्या अद्वियात की कीमतें बढ़ जाएंगी? कुछ सराय के मुताबिक उनको लगता है कि कुछ अद्वियात तो हो सकता है 4 गुना तक महंगी हो जाएं। आइए इस बारे में बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तौकीर उल हक साहब, साबिक चेयरमैन हैं PPMA के। बहुत शुक्रिया तौकीर साहब वक्त निकालने के लिए। मुझे बताइए कि क्या इम्प्लीकेशंस होंगी अगर ये 17% सेल्स टैक्स लागू होता है और आप लोगों की अद्वियात को बनाने की और कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ऊपर जाती है, तो जो एंड यूजर्स हैं, जो लोग ये अद्वियात को इस्तेमाल करते हैं, खरीदते हैं, उन पे कितना बोझ आने का अंदेशा है? जी बहुत शुक्रिया सिद्रा, आपने बुलाया। ये बड़ा इम्पोर्टेंट इस वक्त इशू है और जो बाखबर ज़राए से जो हमें मालूम हुआ है कि IMF की वजह से जो एक सॉर्ट ऑफ मिनी बजट आने वाला है, तो उसमें फार्मास्यूटिकल खाम माल जिसको हम APIs या एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स कहते हैं, उस पे 17% सेल्स टैक्स लागू होने का अंदेशा जाहिर किया जा रहा है। सही। और इस सिलसिले में PPMA ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और ये इम्प्लीकेशंस जो है वो तमाम गवर्नमेंट लेवल पे भी पहुंचाई है। इसका जो सबसे बड़ा इशू ये है कि अगर ये 17% सेल्स टैक्स आम माल, क्योंकि 90 to 95% जो हमारा रॉ मटेरियल है वो इंपोर्ट होता है, तो ऑलरेडी सप्लाई चेन, कोविड के बाद सप्लाई चेन इशू की वजह से और हमारे ये जो रॉ मटेरियल ऑलरेडी महंगा हो गया। डॉलर आप देखें 178 के करीब पहुंच गया है और इसके साथ साथ जो पैकेजिंग मटेरियल इंपोर्ट है तो उस पर ऑलरेडी सेल्स टैक्स हम दे रहे हैं, जिसमें बॉटल्स हैं, एम्प्यूल्स हैं, जितने भी कार्टन्स हैं, और फिर जो हम मशीनरी मंगाते हैं अपने प्लांट्स से उस पर भी सेल्स टैक्स लग रहा है। और फिर आप ये देखें बिजली और गैस, तो इस वक्त फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का कैश फ्लो बुरे तरीके से इफेक्ट हुआ हुआ है और इट इज़ वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर द इंडस्ट्री टू मेक श्योर कि अद्वियात की अवेलेबिलिटी यहाँ रहे। तो जब ये 17% सेल्स टैक्स आ जाएगा तो एक तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा एक कैपिटल, हमारा जो एक्सपेंडिचर है वो कहीं से कहीं बढ़ेगा। और अगर ये पेशेंट पे चला जाता है तो यकीनन जो आजकल आवाम पिस रही है महंगाई के उसमें, तो अद्वियात तो एक ऐसा क्रिटिकल इशू है कि अगर ये 17% सेल्स टैक्स पेशेंट पे चला जाता है, जाहिर है अगर यहाँ लगेगा तो अद्वियात की कीमतें जो हैं 25-30% यकीनन बढ़ेंगी। ना सिर्फ कीमतें बढ़ेंगी बल्कि ये एक तो हम लोकली मैन्युफैक्चर्ड अद्वियात की बात कर रहे हैं, आपकी तरह वी आर ऑल्सो स्केयर्ड ऑफ दिस पॉसिबिलिटी। लेकिन मुझे बताइए अगर ऐसा होता है तो हम जैसे पहले बात कर रहे थे जब अद्वियात की, आपने कहा था हमारी आखिरी गुफ्तगू रही थी कि आर्टिफिशियली सिद्रा इनकी प्राइसेस को स्टेबल रखा गया है। पहली दफा हमने देखा गुज़िश्ता माजी में ही और हमारी एक माजी करीब में कि प्राइसेस बढ़ाई गई। अब मुझे ये बताइएगा कि ये जो मजीद 17% अगर सेल्स टैक्स लागू होता है, आपकी कीमतें ऊपर जाती हैं, तो स्मगल्ड अद्वियात पे और काउंटरफीट यानी जो नकली दवाएं मार्केट में होती हैं उस पे क्या असर पड़ेगा इस कदम का? बिल्कुल इसका असर ये पड़ेगा कि अगर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो है, क्योंकि प्राइसेस हमारी कंट्रोल्ड हैं और बहुत सी जान बचाने वाली अद्वियात और क्रिटिकल मेडिसिन जिनको मुहैया करने के लिए ऑलरेडी हमें प्रेशर है, तो अगर ये सेल्स टैक्स लगेगा और ये अद्वियात अवेलेबल नहीं होंगी तो इट विल पेव द वे फॉर स्मगलिंग, के फिर जो है वो काउंटरफीट या स्मगल ड्रग्स आएंगी जो कि इससे ज़्यादा महंगी होंगी। तो ये किसी सूरत भी मेरे ख्याल में गवर्नमेंट, आपके तवस्सुत से मैं पाकिस्तान गवर्नमेंट से और स्पेशली डॉक्टर फैसल सुल्तान से कहूँगा कि ही शुड इंटरवीन कि ये सेल्स टैक्स अद्वियात पे नहीं लगना चाहिए। देखें एक तरफ गवर्नमेंट ने ये सपोर्ट दी कि गवर्नमेंट का फोकस जो है वो एक्सपोर्ट की तरफ है, टू एक्सपैंड एक्सपोर्ट, और अभी रिसेंट इस पिछले बजट में हमें इक्विपमेंट्स पे, मशीनरीज पे और बहुत सी APIs पे जिन पे 3 से 5% ड्यूटी थी, गवर्नमेंट ने रिलीफ दिया। ये रिलीफ क्यों दिया? ताकि अद्वियात मुहैया रहें और इसके साथ साथ एक्सपोर्ट बढ़े। तो ये तो बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्ट करेगी कि एक तरफ आप
ریلیف دے رہے ہیں اور اوپر سے 17% سیلز ٹیکس آ جائے گا تو وی ول گو ٹو اسکوائر ون، بلکہ اسکوائر ون بھی نہیں بلکہ یہ اور مشکلات ہمارے لیے ہو جائیں گی. تو میرے خیال میں آلریڈی آپ مختصراً بتائیے گا توقیر صاحب کہ آلریڈی ٹرینڈ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس طرح کی جب خبریں مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں تو کیا فارماسیوٹیکل کمپنیز فوری طور پہ اپنی سپلائیز کو بہتر بنانے کی یا کچھ آلریڈی کانٹریکٹس میں جانے کی کوشش کر رہی ہیں؟ پروکیورمنٹ انہوں نے تیز کر دی ہے. دوسری طرف جو آپ کا ڈسٹریبیوشن کا پورا لیگ ہے، ریٹیلرز ہیں، کیمسٹ ہیں، وہ کس طرح رسپونڈ کر رہے ہیں ان خبروں پہ؟ دیکھیے ابھی تو اٹ از ٹو ارلی ٹو سے کہ کیمسٹ لیول پہ اس وقت پروکیورمنٹ کا ہم جو ہیں وہ تیز کرنے کے بھی ایشوز ہیں. میں نے جیسے ابھی آپ کو بتایا نا کہ سپلائی چین کے ایشو ہوئے ہیں. چائنا میں بہت سی فیکٹریز جو ہیں وہ وہاں پہ لوڈ شیڈنگ اور انرجی کرائسس کا ایشو آیا ہوا ہے. تو ہمارے لیے آلریڈی اے پی آئیز کی اویلیبلٹی جو ہے وہ ایشو ہوا ہے اور ورلڈ وائڈ کنٹینرز کی پرائسز ایسی بڑھ گئی ہیں تو آلریڈی پریشر میں ہیں. تو اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ادویات کی اویلیبلٹی کو انشور کرنے کے لیے گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں اس طرف بھی ہیلپ کرے، اور دوسری طرف یہ ہے کہ یہ سیلز ٹیکس لگنا جو ہے کسی صورت بھی جو ہے وہ آج سے کئی سال پہلے یہ بھی ہوا تھا اور پھر اس کی امپلیکیشن سب نے دیکھی تھی اور وہ وڈرا کرنا پڑا تھا. تو کوئی ایسا سٹیپ نہ لیں جس سے ایک امپورٹنٹ شعبہ جو کہ جس طرح آپ نے خود کہا کہ جو گزشتہ پالیسیز رہی ہیں، جب آپ نے ریلیف دیا، آپ نے ہیوی مشینری کی امپورٹ پہ ریلیف دیا صرف یہ سوچتے ہوئے کہ ایک تو نمبر 1 ادویات کا سپلائی لوکلی ملتا رہے اور لوگوں کو مشکلوں کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور دوسرا یہ کہ ایکسپورٹ بڑھائی جا سکے. سو یو سیڈ کہ اٹ وڈ بی کاؤنٹر انٹیوٹیو ٹو گو فار اے سیلز ٹیکس لائک دس. بہت شکریہ توقیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. یہ بہت اہم ایشو ہے، خاص طور پہ ان کے لیے کا استعمال کرتے ہیں. آلریڈی ہم نے دیکھا کہ اگر ایک شخص کے پاس قوت خرید نہیں ہے تو شاید وہ اپنی صحت کو اور ان ادویات کو اتنی اہمیت نہیں دے رہا، اور اس نے اس کے استعمال کی باقاعدگی میں کمی کر دی ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، کل جیسے ہم نے بات کی تھی کہ پاکستان میں پہلا اومیکرون ویریئنٹ کووڈ پازیٹیو پیشنٹ سامنے آ گیا ہے، اور ایک ہی فیملی کے ایک نہیں 3 افراد ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر فیصل محمود جو کہ کنسلٹنٹ ہیں، اینڈ ہی از آلسو دا سیکشن ہیڈ آف انفیکشس ڈیزیزز ایٹ دی آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل. بہت شکریہ ڈاکٹر فیصل ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. پوری دنیا اس وقت ڈری ہوئی ہے اور اینزائٹی کا شکار ہے اومیکرون کو لے کر. مجھے یہ بتائیے کہ تمام تر تیاریوں کے باوجود کہا جا رہا تھا کہ یہ انیویٹیبل ہے. این سی او سی کی جو لاسٹ پریس کانفرنس رہی، انہوں نے کہا کہ ہم وقت تو بائے کر سکتے ہیں لیکن ایونچولی اس نے پاکستان آنا ہے. اس وقت کیا حکمت عملی ہے حکومت کی اور تمام این سی او سی سے منسلک اداروں کی؟ جی وعلیکم السلام. تو دیکھیے بالکل صحیح، جب یہ اومیکرون پہلے پتہ لگا تھا ساؤتھ افریقہ میں، پرابلی اس وقت تک پورے دنیا میں آلریڈی پھیل چکا تھا یہ. اینڈ آئی تھنک اس کے جو پھیلاؤ کے روک تھام کے لیے جو طریقے ہیں وہ وی نو کہ وہی ہیں جو نارمل کووڈ کے لیے، یعنی کہ چونکہ ہمارے ریٹس کم ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی کیس آتا ہے تو اس کی کانٹیکٹ ٹریسنگ اینڈ ان لوگوں کو پکڑنا جو ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھے اور ان کو آئسولیٹ کرنا از دا بیسٹ وے کہ اس کو پریونٹ کر سکیں. جیسے جیسے ریٹس بڑھیں گے یا بڑھتے ہیں تو اس کیس میں پھر ہمارے اوبیسلی حکمت عملی تھوڑی سی چینج آتی ہے. ابھی ان پیشنٹس کی سیویرٹی آف دیئر کنڈیشن کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے ڈاکٹر فیصل؟ بیکاز ایوری بڈی از سو اسکیئرڈ. کیا اومیکرون زیادہ جان لیوا ثابت ہوگا، زیادہ مہلک ہے، اس کے پھیلنے کے تیزی زیادہ ہے اس ویریئنٹ کی؟ ذرا اس کے بارے میں ہمارے ویورز کو آگاہ کیجیے. تو سو فار وی نو کہ یہ والا وائرس پروبیبلی ڈیلٹا وائرس کے سے کمپیئر کریں تو زیادہ جلدی پھیلتا ہے، زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے. البتہ اس کی سیویریٹی لگتا ہے کہ شاید تھوڑی سی کم ہے. البتہ WHO بھی یہ وارن کر رہی ہے اور ہم کو بھی پتا ہے کہ ابھی اٹس ویری ارلی ٹو سے کہ کیا ہے اس کی سیویریٹی واقعی کم ہوگی کہ نہیں ہوگی، مگر انیشل جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ لگتا ہے کہ بہت زیادہ سیویئر نہیں ہے. البتہ چونکہ پھیلاؤ بہت تیز ہے اور ہماری زیادہ تر پاپولیشن ابھی تک ان ویکسینیٹڈ ہے تو یہ تھوڑا سا ایک پرفیکٹ اسٹارم بن جاتا ہے کہ یہ ہماری پاپولیشن بہت تیز سے پھیلے. اچھا ڈاکٹر فیصل، کچھ کانسپریسیز آپ کو پتا ہے دے آر رائف، اور ایسی سچویشن میں یقیناً انسان کا ذہن اس طرف جاتا ہے. کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ دنیا بھر میں کیونکہ اینٹی ویکسرز کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، وہ لوگ جو ویکسینیشن نہیں کروانا چاہتے، تو لوگوں نے کہا کہ انہوں نے اتنی بڑی تعداد میں ویکسینز بنا لی ہیں. ایون پاکستان میں آپ اس قسم کی خبریں سن رہے ہوتے ہیں، واٹس ایپ پہ لوگوں کو میسیجز جا رہے ہیں کہ جی ویکسین زیادہ ہے، لوگ کیونکہ آمادہ نہیں ہیں ان کو لگوانے کے لیے، تبھی یہ دوبارہ خوف پیدا کیا جا رہا ہے، ان ویریئنٹس کی بات کی جا رہی ہے. اس کے حوالے سے لوگوں کو بتائیے اس طرح کی کانسپریسیز میں کتنی صداقت ہے؟
बिल्कुल सदाकत नहीं है, बिकॉज वैक्सीन की सरप्लस नहीं है पूरी दुनिया में. अगर पूरी दुनिया को देखा जाए तो एक्चुअली वैक्सीन कम है, और अगर हम इवन विद इन द कंट्री देखा जाए तो अगर हम सबको एक साथ अभी वैक्सीनेट करने की जरूरत पड़े तो शायद हमारे पास वैक्सीन कम पड़ेंगी. सो ऐसा नहीं है कि हम नए नए वेरिएंट्स इजाद करें. वी नो कि ये वायरस तब्दील होता है, सारे वायरस से तब्दील होते हैं, एंड वायरस का काम ही है कि वो एक से दूसरे को फैले. तो अगर ऐसा पॉपुलेशन है जिसके अंदर कुछ लोगों के अंदर वो नहीं फैल सकता तो वो तब्दील होगा ताकि वो उनको भी इन्फेक्ट कर सके. डॉक्टर फैसल, बूस्टर डोजेज के बारे में बताइएगा. एक तो नंबर 1, क्या ये कॉकटेल बनाना सही है जो आजकल लोग कर रहे हैं? क्योंकि अगर पहला आपको वैक्सीनेशन साइनोफार्म और साइनोवैक की लगी है तो लोगों ने कहा जी अब तो मॉडर्ना और फाइजर के बूस्टर शॉट्स अवेलेबल हैं. पहले ये बताइएगा कि क्या अगर पहले आपने साइनोफार्म या साइनोवैक लगाया हो तो क्या आपको फाइजर या मॉडर्ना या किसी और जॉनसन एंड जॉनसन का आपको बूस्टर लगाना चाहिए? सो एटलीस्ट इब्तदाई तहकीक ये बता रही है कि अगर आपने वैक्सीन चेंज की है अपनी, यानी थर्ड वैक्सीन आपने दूसरी लगाई है तो शायद उससे इम्यूनिटी ज्यादा बेहतर बनती है. सो बिल्कुल, अगर आपने साइनोफार्म या साइनोवैक पहले लगाई है तो देन इट्स बेटर प्रॉब्ली कि आप एक दूसरे किस्म की वैक्सीन लगाएं, फॉर एग्जाम्पल मॉडर्ना या फाइजर या एनी ऑफ द अदर्स. सो प्रॉब्ली इट इज बेटर कि आप अपनी वैक्सीन चेंज कर लें थोड़ी. ठीक है. दूसरा सवाल लोग ये कह रहे थे कि अब तो बूस्टर शॉट्स भी 2-2 लगवा रहे हैं, यानी अगर आपने फाइजर का तीसरा शॉट लगाया तो बेहतर यही है कि फाइजर के 2 शॉट्स लगवा लें, यानी उसकी मुकम्मल डोजेज ले लें. क्या ये ओवर वैक्सीनेशंस तो नहीं है? So I don't think over vaccination है. I don't think that ऐसी कोई चीज है. अलबत्ता ये है कि एक डोज तो डेफिनेट लगवा लें अगर आप इसके मुस्तहिक हैं, अगर आपकी एज ज्यादा है या हेल्थ केयर वर्कर हैं. सेकंड डोज जो है वो इन अ वे ऑप्शनल है. अब याद रखें, कंफ्यूजन ये होती है कि कुछ ममालिक के अंदर ट्रैवल करने के लिए आपको 2 डोजेस की जरूरत होती है, तो कुछ लोगों को 2 डोज लगानी ही है टू मीट द ट्रैवल रिक्वायरमेंट. और इसमें थोड़ी कंफ्यूजन होती है कि कुछ लोग 2 लगा रहे हैं और कुछ लोग हम कह रहे हैं कि 1 लगाएं. ठीक है. डॉक्टर फैसल, मुझे ये बताएगा कि यंगेस्ट इस वक्त हमारा जो लोएस्ट एज बार क्या है? कई ममालिक में ये 5 साल है, कुछ 8 साल के बच्चों को भी वैक्सीनेट कर रहे हैं. आप ये बताइए कि पाकिस्तान में जो यंगेस्ट एज रखी गई है जो कि क्वालिफाई करते हैं कोविड वैक्सीनेशन के लिए, वो क्या है? So for now 12 साल है. अलबत्ता आई कैन टेल यू कि अभी इस पे काम हो रहा है या इस पे सर्व अप्रूवल चल रही है कि इसको भी हम लोग और भी हम कम करें. याद रखें कि 12 साल से कम उम्र के जब लोग होते हैं, अगर हम फॉर एग्जांपल फाइजर वैक्सीन की बात करें तो उनको जो वैक्सीन मिलती है वो अलग होती है कंपेयर टू जो कि अडल्ट्स को मिलती है, 12 साल से ज्यादा लोगों को मिलती है, क्योंकि उनका साइज छोटा होता है, वजन छोटा कम होता है. इस तरह से साइनोफार्म के कुछ डेटा भी आ रहा है जिस पर भी हम लोग देख रहे हैं कि क्या 12 साल से कम पे हम इसको लगा सकते हैं. प्रॉब्लली इसकी जल्द अप्रूवल आ जाए. सर, वेरी क्विकली मुझे ये बताइएगा कि जिन लोगों की प्री एग्जिस्टिंग हेल्थ कंडीशंस हैं सच एज डायबिटीज, कार्डियक प्रॉब्लम्स, हाई ब्लड प्रेशर, वो पहली डोज लगा चुके हैं, खुदा ना खासा अभी तक हमारे सामने साल भर तो आ गया है बिकॉज वी स्टार्टेड अराउंड फरवरी मार्च की वैक्सीनेशन शुरू हुई थी, कोई कॉम्प्लिकेशंस, कोई साइड इफेक्ट्स जो हमारे सामने आए हों? नहीं, नो साइड इफेक्ट्स, नो कॉम्प्लिकेशंस. इनफैक्ट ऐसे लोगों जिनको वैक्सीन लगी थी उनको इतने सारे मेडिकल मसले थे, अगर उनको कोविड हुआ है तो उनकी ऐसी तबीयत इतनी खराब नहीं हुई, तो बल्कि फायदा हुआ है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं हुआ. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल महमूद, कंसल्टेंट एंड द हेड ऑफ इन्फेक्शियस डिजीजेज एट द आगा खान हॉस्पिटल, हमारे साथ मौजूद थे. हम लेते हैं जी एक छोटा सा ब्रेक. विल बी राइट बैक.